तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। 3-4 कमरे छोड़कर वो बड़े सहन के दरमियान खड़ी उन पौधों को देख रही थी जो अजीब दिखाई दे रहे थे। उनकी सूरतें पौधों की तरह हरगिज न थीं। पहली नजर में वो इंसानी सूरतों से मुशाबा लगे। उनमें कई तरोताजा और कई सूख चुके थे। वो मजीद आगे बढ़ी और सूखे पौधे को हाथ में लेकर देखना चाहा, मगर तभी उसके बदन में खौफ की सर्द लहर ने उसके हवास मुअत्तल कर दिए। कहते हैं अल्लाह पाक ने इंसानों की पैदाइश से पहले बेशुमार मखलूक पैदा फरमाई, जिनकी गिनती वही जानता है। इसमें शक नहीं कि जिन्नात की तख्लीक इंसानों की तख्लीक से कबल हुई। फरिश्तों को नूर से, जिन्नात को आग से और इंसानों को मट्टी से बनाया गया। खालिक़े कायनात की इस दुनिया में इंसानों के साथ ऐसी मखलूक का बसेरा है जिन्हें हम हवाई मखलूक कहते हैं, जो किसी न किसी शक्ल में अपने होने की निशानदेही करवा देती है। तारकोल की शफाफ सड़क पे गाड़ी दौड़ती चली जा रही थी। दाएं बाएं खेतों का लंबा सिलसिला जारी था। पंकज उदास की गजलों ने माहौल को उदासी की लपेट में ले रखा था। शाहिद की निगाहें विंड स्क्रीन पे जमी थीं, जबकि साथ वाली सीट पे सारा कभी कभार झपकी मार लेती। पिछली सीट पे दोनों बच्चे सोए पड़े थे कि गाड़ी एक झटके से रुक गई। सारा जो गुनूदगी में थी हड़बड़ा के उठ बैठी। क्या हुआ, हम घर पहुंच गए? वो शाहिद की जानब देखते हुए खुमार आलूद लहजे में बोली, मुझे लगता है टायर पंक्चर हो गया है। समझ नहीं आ रही फिल्मों की तरह ये आधी रात को सुनसान सड़क पे ही गाड़ी क्यों खराब हुई। शाहिद की इस बात पे वो खिलखिला के हंस पड़ी। बाहर जरा निगाह भी डालें बेगम साहिबा, बारिश के आसार नुमाया हैं। अगर बारिश होगी तो तूफानी बारिश होगी और हमारे पास गाड़ी के अलावा कोई जय पनाह नहीं है। उसने गम और गुस्से से पत्थर को ठोकर मारी और डिक्की से सामान निकालने के लिए झुका। सारा ने सर बाहर निकाला तो मौसम के तेवर देखते वो भी परेशान हो गई। ठंडी हवा के झोंके, बिजली कड़कने की आवाज ने माहौल को यकदम ही हैबतनाक कर दिया था। बच्चों के स्कूल तातीलात की वजह से वो 15 दिन अम्मी के घर रहकर वापस घर जा रहे थे। शायद गुस्से से डिग्गी बंद करते हुए बुड़बुड़ाया, इसे भी यहीं खराब होना था। क्यों, अब क्या हुआ? यकदम वो परेशान हुई। डिग्गी में सामान रखना भूल गया। अब गाड़ी ठीक करना नामुमकिन है। शायद मुझे तो डर लग रहा है, अगर बारिश शुरू हो गई तो हम कब तक यूं ही सड़क पर खड़े रहेंगे। बिजली कड़कने की आवाज पे सारा खौफजदा हो गई। जब तक यहाँ से कोई गुजर नहीं जाता उसी से मदद मांग सकते हैं। वो आगे पीछे देखते बोला। दूर दूर तक किसी गाड़ी का नामो निशान तक ना था। तारीक रात ने तमाम इलाके को अपनी लपेट में ले रखा था। अचानक शाहिद की निगाह चंद फरलांग के फासले पे एक 2 मंजिला इमारत पर पड़ी, जिसकी जानब रास्ता खेतों के दरमियान से गुजरते हुए जा रहा था। उस वक्त ये घर इनके लिए किसी नेमत से कम न था। चलो सारा, बच्चों को उठाओ, उस तरफ चलते हैं, वहां कोई ना कोई मदद मिल जाएगी। गाड़ी को लॉक करते वो तेज कदमों से घर की जानब बढ़ने लगे। आ जाओ। करीब पहुंचने पे उन्हें कुछ तसल्ली हुई। घर के दाएं बाएं बांस की छोटी छोटी झुग्गियां बनी हुई थी, जिसके अंदर इक्का दुक्का लोग सोए पड़े थे। शायद ने घर के करीब जाकर दरवाजा खटखटाया। 3-4 बार दस्तक देने से दरवाजा खुल गया। वो 11 या 12 साल की छोटी बच्ची थी, जो काटन के घाघरे में खैमा बदोश लग रही थी। गुड़िया, घर में कोई बड़ा है, उन्हें बुला लाओ। शाहिद ने बच्ची को शफकत से कहा। वो कुछ देर खड़ी उन्हें घूरती रही, मगर जब बोली तो दोनों कुछ खौफजदा हो गए। आप अंदर आ जाएं, ये मेरा ही घर है। उसकी आवाज औरतों की तरह थी, मगर अजब करख्तपन नुमाया था। चेहरे से वो अब हरगिज औरत नहीं लग रही थी। शायद मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। अंदर जाने की बजाय इन झुग्गियों में रहने वालों से मदद मांग लें। लड़की को अंदर पलटते देखकर सारा ने सरगोशी की। उसके लहजे में खौफ नुमाया था। देख तो रही हो, सभी सोए पड़े हैं और न जाने कैसे लोग हैं। इस वक्त सच छुपाने को गनीमत है कि ये घर मिला है। तुम परेशान ना हो, मैं साथ हूं ना। जो घर बाहर से सिर्फ 2 मंजिला इमारत दिखाई दे रहा था, अंदर से बेहद वसी था। चौड़ी सी राहदारी से गुजरते हुए वो लड़की दाएं तरफ कमरे की जानब मुड़ी और उन्हें अंदर आने का इशारा किया। आ जाओ, वेलकम टू माई होम। कमरा बेहद उम्दा तर्ज के फर्नीचर से आरास्ता था। दीवारों के साथ 2 बेड लगे थे। साइड पे छोटा सोफा और 2 कुर्सियां रखी थीं।
میرے خیال میں رات گزارنے کے لیے یہ کمرہ کافی ہوگا۔ لڑکی کی کرخت آواز گونجی۔ یہاں اور کون رہتا ہے؟ بالآخر سارا نے سوال داغا۔ بس میں رہتی ہوں اور کبھی کبھار آپ جیسے مہمان آ جاتے ہیں۔ اب آپ آرام کریں، میں چلتی ہوں۔ اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو بائیں جانب میرا کمرہ ہے، دستک دے دینا۔ گہری نگاہ دونوں پہ ڈالتے وہ باہر نکل گئی، جبکہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ کمرہ خاموشی کی چادر میں لپٹا ہیبت ناک لگ رہا تھا۔ زیرو کا بلب اپنی تمام تر کوشش کے باوجود روشنی پھیلانے میں ناکام ہو رہا تھا۔ میں تمہارے اندر عجب طرح کا اضطراب دیکھ رہا ہوں۔ کیا بات ہے؟ مجھے نہیں بتاؤ گی؟ شاید یہ کہیں سے بھی بڑی عورت لگتی ہے، اور پھر اکیلی اتنے بڑے گھر میں رہنا، کہیں یہ کوئی ہوائی مخلوق یا بھوت پریت نہ ہو؟ مجھے تو خوف آ رہا ہے۔ اس وقت کیسی باتیں لے کر بیٹھ گئی ہو؟ تم جانتی ہو جن یا اس قسم کی فضولیات چیزوں کو میں نہیں مانتا، یہ سب من گڑت باتیں ہیں۔ شکر کرو کہ اس طوفانی بارش میں ایک ٹھکانہ مل گیا۔ اب ایسی باتیں کر کے میرا موڈ خراب نہ کرو پلیز۔ مگر شاید آپ سوچے تو صحیح۔ سارا سو جاؤ پلیز، میں جاگ رہا ہوں۔ ابھی 12:30 کا ٹائم ہے، 5 گھنٹے تک صبح ہو جائے گی، تب ہم نکل پڑیں گے۔ رات دھیرے دھیرے سرکنے لگی۔ سارا کو 2-3 بار جھپکی آئی، جبکہ وہ سوئی نہیں۔ وقت دیکھا تو گھڑی کی سوئیاں 1:30 بجا رہی تھیں۔ وقت تو لگتا ہے یہیں تھم سا گیا۔ سارا اکتائے لہجے سے بولی۔ بارش کے ساتھ طوفانی ہوا کی رفتار بھی زوروں پہ تھی۔ شاید ہوا سے کوئی وزنی چیز گری تھی۔ تم کچھ دیر آرام کر لو، ایسے تھک جاؤ گی، شاہد نے لمبا کش لگاتے ہوئے دوبارہ کہا۔ نیند کی نہ جانے کون سی حالت تھی کہ اسے لگا کہ کوئی چیز اس کا کلیجہ کاٹ رہی ہے، اور سخت دباؤ سے سانس کی آمد و رفت انتہائی سست پڑ رہی تھی۔ خوف کی اس حالت میں وہ جلدی سے اٹھ بیٹھی۔ لمبے لمبے 2-3 بار سانس لینے سے اس کی حالت قدرے بحال ہوئی۔ تب اس نے کمرے کے اطراف نگاہ ڈالی۔ اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اس نے گھڑی دیکھی جو رات کے 2:30 بجا رہی تھی۔ ایک طرف گھر کا پر اسرار سناٹا، دوسری طرف اندھیرے کا راج ماحول کو مزید ہولناک بنا رہا تھا۔ وہ جلدی سے اٹھی اور دائیں بائیں دیکھتی کمرے سے باہر نکل گئی۔ بارش اب تھم چکی تھی۔ گھر کے سبھی دروازے کھڑکیاں بند تھے۔ 3-4 کمرے چھوڑ کر وہ بڑے صحن کے درمیان کھڑی ان پودوں کو دیکھ رہی تھی جو عجیب دکھائی دے رہے تھے۔ ان کی صورتیں پودوں کی طرح ہرگز نہ تھیں۔ پہلی نظر میں وہ انسانی صورتوں سے مشابہ لگے۔ ان میں کئی تر و تازہ اور کئی سوکھ چکے تھے۔ وہ مزید آگے بڑھی اور سوکھے پودے کو ہاتھ میں لے کر دیکھنا چاہا، مگر تبھی اس کے بدن میں خوف کی سرد لہر نے اس کے حواس معطل کر دیے۔ پودے کی ٹہنیوں کی جگہ لمبے کھردرے انسانی بال اس کے ہاتھ میں جھول رہے تھے۔ اس کا دل بے ہنگم انداز میں دھڑکا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور دہشت سے کمرے کی جانب بھاگی تو اس نے دیکھا وہ چھوٹی بچی اس کے سامنے کھڑی ہے۔ اس کا خوفناک چہرہ دیکھ کر سارا کی چیخ نکل گئی۔ اس کے بدن میں لرزہ طاری ہو گیا۔ وہ چیختی چلاتی ہوئی کمرے کی جانب بڑھی۔ اتنے میں شاہد بھی آ گیا اور اس نے سارا کو کہا، کیا ہوا؟ سارا نے بتایا کہ وہ لڑکی نہیں ہے بلکہ وہ کوئی ڈائن ہے۔ پھر اچانک سے چھن چھن کی آوازیں آنے لگتی ہیں۔ وہ دونوں کمرے کی جانب بھاگتے ہیں۔ بچوں کو اٹھا کر وہ گھر سے باہر نکل جاتے ہیں۔ جیسے ہی وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں، گھر کی لائٹس بند ہو جاتی ہیں۔ سارا اور شاہد کی چیخو پکار سن کر جھگیوں والے لوگ اٹھ جاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا۔ شاہد اور سارا نے ان کو سارا واقعہ بتایا۔ جھگیوں والے لوگوں نے بتایا کہ اس گھر میں کوئی نہیں رہتا اور یہ گھر کئی سالوں سے غیر آباد پڑا ہے۔ جو کوئی بھی اس گھر میں جاتا ہے اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی واقعہ ضرور پیش آتا ہے۔ آپ لوگ اللہ کا شکر ادا کریں، آپ لوگ اس گھر سے صحیح سلامت باہر نکل آئے۔ آپ صبح تک ہمارے ساتھ جھگیوں میں قیام کر سکتے ہیں۔ پھر سارا اور شاہد نے رات کا باقی حصہ جھگیوں میں گزار کر اگلے دن گاڑی ٹھیک کروا کر واپس اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ سارا اور شاہد کا کہنا ہے کہ آج بھی جب وہ واقعہ یاد کرتے ہیں تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ تو تھا آج کا واقعہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف بخشے، آمین۔